वेलकम बैक। पीटीआई रहनुमाओं का रूपोशी खत्म करने का ऐलान। हम्माद अजहर कई माह की रूपोशी के बाद मंजर-ए-आम पर आ गए। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे। कहा, रऊफ हसन पर हमले के बाद कल बानी पीटीआई का पैगाम मिला कि अब आपके बाहर आने का वक्त हो गया है। अब तमाम रूपोश रहनुमा बाहर आएंगे। पेशावर जाकर कबलस गिरफ्तारी जमानत लेकर अदालत में पेश होंगे। बानी पीटीआई ने कहा है, पंजाब से तहरीक शुरू करें। मेरा मुराद सीट से कोई राब्ता नहीं है, नहीं मालूम मुराद सीट कहाँ है। कल रात को रऊफ हसन साहब के हमले के बाद खान साहब मुझे मसूल हुआ कि अब आपके बाहर आके क़यादत करने का वक्त आ चुका है। इसलिए अब मैं आज खैर मैं रऊफ हसन साहब से मिलने आया हूँ आज। उसके बाद मैं पेशावर जाके अपनी इंटरिम बेल्स लूंगा, वक्त लूंगा, पंजाब की कोर्ट्स में पेश होऊंगा और आगे अल्लाह मालिक है। सब बाहर निकलेंगे अब इंशाल्लाह। मुझे बड़ी धमकियां मिली हैं मसरूरी के दौरान। मुझे ये भी कहा गया कि अगर मैं पकड़ा जाऊंगा तो मुझ पर तशद्दुद होगा। मेरा उनसे कोई राब्ता नहीं है। मुराद सईद से बेकसूर हूँ मैं। जितने मेरे पे 51-52 मेरे पे पर्चे हैं, उनमें से किसी एक पे भी किसी मुकाम पर मैं मौजूद नहीं। मुल्क में ना आईन है, ना कानून है, ना इंसानी हकूक है। आधी पार्लियामान आपकी जाली है, फॉर्म 47 पर है। खान साहब ने कहा है कि पंजाब के अंदर आपने कन्वेंशन से शुरू करना है। हमने पुलिस हम्माद अजहर को गिरफ्तार करने के लिए पीटीआई के मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंच गई है। हम्माद अजहर पुलिस के पहुंचने से पहले ही पीटीआई सेक्रेटेरिएट से पेशावर रवाना हो गए हैं। पुलिस एहलकारों की पीटीआई मरकजी सेक्रेटेरिएट स्टाफ से पूछताछ। अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अब्दुल कादिर, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, बिल्कुल। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हम्माद अजहर पीटीआई के दफ्तर पहुंचे थे कुछ देर के लिए, और इस दौरान उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान से बातचीत की और बताया कि वो मंजर-ए-आम पर आने वाले हैं। लेकिन जैसे ही वो पीटीआई के दफ्तर से रवाना हुए, इस दौरान कुछ ही देर के बाद पुलिस की भारी नफरी उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पीटीआई के दफ्तर पहुंच गई। इस वक्त भी पुलिस की नफरी या पुलिस हुकाम जो है वो पीटीआई के दफ्तर में मौजूद है। और दिलचस्प बात यह है कि यूएन का एक वक्त पीटीआई हुकाम से मुलाकात करने के लिए पहुंचा था। मुलाकात जारी थी। इस मुलाकात के दौरान ही वो मीटिंग रूम का दरवाजा भी खोला गया, अंदर जाके चेक किया गया और पूछताछ भी की गई। इस दौरान जो मरकजी गेट था उसे भी कुछ देर के लिए बंद किया गया और बताया जा रहा है कि कुछ सख्ती से भी बातचीत करने की कोशिश की गई है। इस दौरान ताउन किया जा रहा है पीटीआई हुकाम की जानिब से। पुलिस एहलकारों के साथ बैरिस्टर गौहर से भी बातचीत हुई है। रऊफ हसन के साथ बताया जा रहा है कि पुलिस हुकाम की कुछ बातचीत हुई है। और अभी तक मैं देख पा रहा हूँ कि पुलिस हुकाम जो है वो पीटीआई दफ्तर के अंदर मौजूद है, जबकि मरकजी गेट जो है वो इस वक्त बंद कर दिया गया है। किसी शख्स को अंदर जाने की इजाजत नहीं है। अमला जो है पीटीआई हुकाम का या पीटीआई ऑफिशियल्स का वो बाहर मौजूद है। हम खुद पीटीआई दफ्तर के बाहर हैं और मीडिया नुमाइंदगान की बड़ी तादाद कुछ अंदर रह गई है, कुछ बाहर मौजूद है। और जो अंदर से फुटेजेस हमें मौसूल हो रही हैं उनमें देखा जा सकता है कि पुलिस हुकाम बड़ी तादाद में अंदर मौजूद है। जो जितने भी ऑफिसेज हैं इस दफ्तर में उनकी भी तलाशी ली जा रही है, जबकि बाहर भी पुलिस हुकाम मौजूद है। बताया जा रहा है कि रऊफ हसन के साथ कुछ तर्ज कलामी भी हुई है, तर्ज जुमलों का तबादला हुआ, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी बाज़ाब्ता तौर पे तो अमल में नहीं आई। बातचीत करने की कोशिश की जा रही है। बैरिस्टर गौहर यूएन हुकाम के साथ मुलाकात में मसरूफ थे। अभी यूएन हुकाम यहाँ से रवाना नहीं हुए थे, लेकिन इसी दौरान पुलिस एहलकार पहुंचे हैं और तमाम दफातर का इस वक्त जायजा लिया जा रहा है, घेराव किया गया है। इस वक्त मैं देख पा रहा हूँ पुलिस एहलकारों की मुताबिक गाड़ियां इस वक्त पीटीआई दफ्तर के बाहर मौजूद हैं और जो मरकजी गेट है वो इस वक्त बंद किया गया है। आसपास के लोग इस वक्त दफ्तर के बाहर इकट्ठा हो चुके हैं, जबकि जो मरकजी गेट है उसके अंदर की साइड पे पुलिस हुकाम मौजूद हैं, जबकि जो दीगर सिक्योरिटी और कानून नाफिज करने वाले इदारों के हुकाम है वो भी अंदर देखे जा रहे हैं। और ये कोई मामूली या कम नफरी नहीं है, अच्छी खासी तादाद में लोग यहाँ पर पहुंचे हैं। और जो यूएन हुकाम की गाड़ियां हैं मैं वो भी देख पा रहा हूँ कि स्टिल वो अंदर मौजूद हैं, उन्हें निकलने नहीं दिया गया। और इस मुलाकात के दौरान जब ये मुलाकात जारी थी यूएन हुकाम की, इसी दौरान ये पुलिस एहलकार पहुंचे हैं। ये एक बड़ी दिलचस्प और अफसोसनाक सूरत-ए-हाल है। या तो ये मुलाकात खत्म होती, उसके बाद बातचीत होती, चलती मुलाकात के दौरान ही ये सारा कुछ हुआ और इस वक्त अफरा तफरी की सी सूरत-ए-हाल है पीटीआई के दफ्तर के बाहर। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पीटीआई ने रऊफ हसन पर हमले की एफआईआर मुस्तरद कर दी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं इस्लामाबाद पुलिस ने केस खराब करने की कोशिश की। रऊफ हसन का बयान और दहशतगर्दी का जिक्र एफआईआर में नहीं, बानी पीटीआई का पैगाम है। किसी पार्टी ओहदेदार पर आइंदा हमला हुआ तो मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज करेंगे। रऊफ हसन ने कहा कातलाना हमला प्लानिंग के तहत कराया गया। परसों यही लोग धमकियां और गालियां दे रहे थे। रऊफ हसन ने जज्बाती होकर कहा मेरे साथियों के साथ जो हुआ
वो बयान करने से रोना आ जाता है। FIR लॉन्च की है इस्लाम आबाद पुलिस ने, उसको हम लोग रिजेक्ट करते हैं। केस को खराब करने की कोशिश है। FIR में दहशतगर्दी नाम की कोई चीज ही नहीं, ये दहशतगर्दी नहीं थी और क्या थी। इस पे जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। हमारी लीडरशिप पोजीशन में किसी के ऊपर भी इस तरह का हमला हुआ तो हम लोग पूरे मुल्क में पुरअमन एहतजाज का सिलसिला शुरू कर। मुझे गालियां भी दे रहे थे, धमकियां दे रहे थे, वहां भी कह रहे थे जी कि हम आपके पीछे हैं, हम तो आपको तलाश कर रहे थे, आप हमें मिले नहीं है 2 दिन। ये एक प्रॉपर ऑर्केस्ट्रेटेड प्लान था जिसके तहत असैसिनेशन अटेम्प्ट है वो कराई गई। मेरे बाकी जो हमारे पार्टी के जो लोग हैं, मेरे आंखों में आंसू आ जाएंगे जब मैं बयान करूंगा कि उनके साथ क्या क्या हुआ है, किस कानून के तहत हुआ है, किस आइन के तहत हुआ, कौन है करवाने वाला। आप मार तो हमें सकते हैं लेकिन हम आपके सामने झुके। तर्जुमान PTI रऊफ हसन पर हमले का दुख और अफसोस है। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ कहते हैं रऊफ हसन के बयान के मुताबिक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम भी बना दी है। नादरा की मदद से CCTV में दिखाई देने वाले मुल्जिमान की शिनाख्त की कोशिश की जा रही है। खबर आपको दें, सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस। बानी PTI के सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरख्वास्त। बानी PTI ने जाती हैसियत में पेशी के लिए चीफ जस्टिस को तहरीरी दरख्वास्त भिजवाई है। जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरख्वास्त जेल इंतजामिया के जरिए भिजवाई गई। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस की समाअत 30 मई को मुकर्रर है। बानी PTI की सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरख्वास्त। बानी PTI ने जाती हैसियत में पेशी के लिए चीफ जस्टिस को तहरीरी दरख्वास्त भिजवाई है। जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरख्वास्त जेल इंतजामिया को भिजवाई। मजीद जाने के फारूक एजाज से। फारूक, बताएगा इस दरख्वास्त से मुतालिक। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की से बानी PTI ने एक अहम दरखास्त सुप्रीम कोर्ट को भिजवा दी है। गुज़श्ता समाअत पर हमने देखा कि बानी PTI के जरिए समाअत का हिस्सा बने थे, ताहम अब बानी PTI की जानिब से जाती हैसियत में अदालत में पेश होने के हवाले से दरखास्त कर दी गई है और बानी PTI ने सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए चीफ जस्टिस तहरीरी दरखास्त भी भिजवा दी है। सुप्रीम कोर्ट में जाती हैसियत में पेश होने के लिए दरखास्त जेल इंतजामिया के जरिए भिजवाई गई है। बानी PTI की जानिब से दरखास्त की गई है कि उन्हें जाती हैसियत में अदालत में पेश होने का मौका दिया जाए। बानी चेयरमैन PTI ने अपने दस्तखत करके दरखास्त जो है वो जेल इंतजामिया के हवाले की है। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत 30 मई को मुकर्रर है, जिसके लिए बानी PTI की जानिब से तहरीरी तौर पर दरखास्त दी गई है कि उन्हें समाअत में जाती हैसियत में पेश दिया जाए। जी बहुत शुक्रिया फारूक एजाज आपका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रऊफ हसन हमले पर सुप्रीम कोर्ट से सुमोटो लेने की अपील कर दी। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमले की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कमीशन बनाए। बानी PTI खुद 30 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में पेश होना चाहते हैं। बानी PTI ने कहा वो सुप्रीम कोर्ट में अपना मुकदमा खुद लड़ेंगे। बानी की मुशावरत से साहबजादा महबूब सुल्तान को कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर नामजद कर दिया गया। हम मुतालबा करते हैं FIR में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज हो और इसकी जॉइंट इन्वेस्टिगेट करे। सुप्रीम कोर्ट इस पे सोमोटो ले। खुद सुप्रीम कोर्ट एक जुडिशल कमीशन के जरिए इस बात को पहुंचे कि यह अटैक किस तरह हुआ है। सुप्रीम कोर्ट से बाज़ाबिता तौर पर दरखास्त कर रहे हैं 30 तारीख को खान साहब के लिए सारे इंतजामात करे और वो बजाहिद खुद इस केस में पेश होना चाहते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग का मुतालबा था। खान साहब अपना केस आप खुद अर्गू करेंगे। जो नेशनल असम्बली है, महबूब सुल्तान साहब इंशाअल्लाह ताला हमारे पार्लियामेंट्री लीडर होंगे। तमाम अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद की कोशिशों में बड़ी पेशरफ JUI पे और अपोजिशन इत्तेहाद के दरमियान आज रात अहम मुलाकात तय पा गई। जरा क्या कहना है PTI रहनुमा उमर अयूब की सरबराही में अपोजिशन जमातों का वफ्द आज रात मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करेगा। मुलाकात में अपोजिशन की तहरीक पर हतमी बातचीत होगी, जिसके बाद अपोजिशन रहनुमा कॉन्फ्रेंस करेंगे। PTI रहनुमा यास्मीन राशिद का कोट लखपत जेल में ब्लड प्रेशर हाई और डॉक्टर यास्मीन राशिद को जेल से सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद जेल में बेहोश हो गई थी। सख्त गर्मी की वजह से जेल में डॉक्टर यास्मीन राशिद का ब्लड प्रेशर हाई हुआ है। सख्त गर्मी की वजह से IG जेल खाना जात ने जेल में एयर कूलर लगाने का हुक्म दिया था। PTI रहनुमा यास्मीन राशिद का कोट लखपत जेल में ब्लड प्रेशर हाई और डॉक्टर यास्मीन राशिद को जेल से अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद जेल में बेहोश हो गई थी। सख्त गर्मी की वजह से जेल में डॉक्टर यास्मीन राशिद का ब्लड प्रेशर हाई हुआ, जबकि सख्त गर्मी की वजह से IG जेल खाना जात ने जेल में एयर कूलर लगाने का हुक्म दिया था।
تو پی ٹی آئی کی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کا کوٹ لکھپت جیل میں بلڈ پریشر ہائی ہو گیا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد جیل میں بے ہوش ہو گئیں اور انہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. جیل انتظامیہ کے مطابق سخت گرمی کی وجہ سے جیل میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا بلڈ پریشر ہائی ہوا اور سخت گرمی کی وجہ سے آئی جی جیل خانہ جات نے جیل میں ایئر کولر لگانے کا حکم دیا تھا. وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن نے پیمرا نوٹیفیکیشن مسترد کر دیا. اعلامیے میں کہا گیا پیمرا نوٹیفیکیشن کو آزادی صحافت اور آزاد عدلیہ کے خلاف قرار دیتے ہیں. پیمرا عدالتی کارروائی کو رپورٹ کرنے پر پابندی لگانے کا اختیار نہیں رکھتا. آرٹیکل 19 آزادی اظہار رائے اور 19A عوام کو معلومات تک رسائی کا حق دیتے ہیں. پیمرا نوٹیفیکیشن آئین کی صریحاً خلاف ورزی ہے. صحافتی تنظیموں نے مطالبہ کیا کہ پیمرا کا عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کا نوٹیفیکیشن فوری واپس لیا جائے ورنہ عدالت میں چیلنج کیا جائے گا. سیاستدان پھانسی چڑھ گئے لیکن عدلیہ کے وقار پر حرف نہیں آنے دیا. مگر اب بس کریں. نون لیگ کے سینیٹر طلال چودھری نے کہا کسی کو پراکسی بولیں گے تو کیسے برداشت کر لیں. کسی لڑائی کا حصہ نہیں بننا چاہتے، ہم آپ کے رکھوالے ہیں. سینیٹر ایم کیو ایم فیصل سبزواری نے کہا فیصل وابڈا کو پراکسی کہا کیا؟ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پارلیمان سپریم ہے، قانون بنا سکتی ہے، ترمیم بھی کر سکتی ہے. ہماری ذمہ داری ہے ناانصافی پر آواز اٹھائیں. آپ سسیلین مافیا، گاڈ فادر، پراکسی، اس طرح کے الفاظ کہیں گے، اس طرح کے الفاظ کون برداشت کرے گا؟ ثاقب نثار صاحب نے مجھے یہ میسج بھجوایا اگر تم نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیان دو گے تو پارلیمنٹ میں جاؤ گے، نہیں تو تم جیل جاؤ گے. عدالت کا وقار میرے جیسے اور اراکین پارلیمنٹ کو توہین عدالت کا نوٹس دینے سے بلند ہوگا؟ آپ کو اپنی کارکردگی وہ اس 140 نمبر سے آپ کو 40 نمبر پہ جانا پڑے گا. پھانسی کے پھندوں سے سیاستدان جھول گئے ہیں لیکن آپ کی عزت پر فرق نہیں آنے دیا. لیکن بس کریں. فیصل وابڈا صاحب یہاں پر بیٹھے ہیں، ان کے حوالے سے کہا جناب آپ پراکسی ہیں. کون سا سلیکٹو جسٹس ہے؟ کراچی کا ہے فیصل وابڈا، کراچی کا مصطفیٰ کمال، تو ان کو کنٹمپٹ آف کورٹ ہو جائیں گے. نسلہ ٹاور کو گرا دو کیونکہ وہاں امیروں کی جائیدادیں نہیں. آئین سازی اور آئین کو ری رائٹ کرنے کا اختیار اس پارلیمان کے علاوہ کسی کے پاس بھی نہیں. پارلیمان از سپریم. نان فائلرز کے خلاف ایکشن مزید سخت. ٹیلی کام کمپنیز نے نان فائلرز کی 9100 سمیں بند کر دی ہیں. ترجمان ایف بی آر بختیار احمد خان کی AIY نیوز سے بات چیت. مزید جانیں گے. شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب اپڈیٹ کیجیے گا. جی، وفاقی حکومت جو ہے نان فائلر کے خلاف ایکشن مزید سخت کر رہی ہے. ترجمان ایف بی آر کا یہ بتانا ہے کہ اب تک 9100 سے زائد سمیں جو ہے وہ اب تک بند کی جا چکی ہیں اور تقریباً 5000 سموں کا ڈیٹا جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ ٹیلی کام کمپنیز کو فراہم کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے جو ہے 5 لاکھ سے زائد سموں کا ڈیٹا جو ہے فراہم کیا گیا تھا. اب یہ دوبارہ جو ہے یہ 5000 سموں کا ڈیٹا جو ہے فراہم کیا جاتا ہے. اب تک 30,000 سموں کا ڈیٹا جو ہے وہ فراہم کیا جا چکا ہے جس کے اوپر ایکشن لیتے ہوئے تقریباً 9000 سمیں جو ہیں وہ سے زائد بند ہو چکی ہیں اور یہ روزانہ کی بنیاد پر یہ سلسلہ جاری رہے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. تہران میں صدر ابراہیم رئیسی اور رفقا کی یاد میں تقریب. وزیر اعظم شہباز شریف یادگاری تقریب میں شریک ہوئے. شہداء کو خراج تحسین پیش کیا. ایران کے عبوری صدر محمد مخبر سے تعزیت کی. ترک وزیر خارجہ وفد کے ہمراہ تعزیتی ہال آئے. ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں طالبان کا وفد بھی تعزیت کے لیے پہنچا. دیگر ملکوں کے سربراہان مملکت بھی تقریب میں شریک ہوئے. قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی اور حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ بھی خراج تحسین پیش کرنے پہنچے. ایرانی صدارتی دفتر کے انچارج نے حادثے کی تفصیل بتا دی. غلام رسول اسماعیل صدارتی قافلے کے تیسرے ہیلی کاپٹر میں تھے. انہوں نے بتایا کہ پرواز کے 45 منٹ بعد صدر کے ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہو گیا. ہمارا ہیلی کاپٹر تلاش میں گیا لیکن وہ بادلوں سے نیچے نہیں جا سکتا تھا. حادثے کے بعد صدر کے ہیلی کاپٹر میں موجود آیت اللہ آل ہاشم سے کم از کم 3 بار فون پر رابطہ ہوا. حادثے کے 3 گھنٹے تک آیت اللہ آل ہاشم زندہ تھے. کپتان مصطفی کے بجائے ٹیلی فون پر آیت اللہ آل ہاشم نے جواب دیا. انہوں نے بتایا ہماری حالت ٹھیک نہیں، ہم درے میں گر گئے ہیں. میں نے پوچھا آپ کیسے ہیں؟ بولے میری حالت بھی ٹھیک نہیں. میں نے پوچھا آپ کہاں ہیں؟ بولے پتہ نہیں، ہر طرف درخت ہی درخت ہیں. میں نے پوچھا آپ کے باقی ساتھی ٹھیک ہیں؟ آپ نے انہیں دیکھا؟ کہنے لگے میں نے کسی کو نہیں دیکھا، میں تنہا ہوں. آیت اللہ آل ہاشم سے میری حادثے کے بعد 3 یا 4 بار بات ہوئی. وہ کتنی دیر بعد تک جواب دیتے رہے.
شاید تقریباً 3 گھنٹے تک. وقت ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ملک کے بیشتر شہر شدید گرمی میں تپنے لگے. چیکپاباد، سکھر اور مہنجودڑو میں پارہ 48 ڈگری تک جا پہنچا. گھوٹکی، کشمور، نوابشاہ، رحیم یار خان اور بھکر میں درجہ حرارت 47 ڈگری ہو گیا. نورپور، تھل، چھور، بھاولپور میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. سبی، ڈی آئی خان، ڈی جی خان، ملتان، فیصل آباد اور سرگودا میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. ایم کیو ایم پاکستان نے کراچی میں ہیٹ ویو کے دوران لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا مطالبہ کر دیا. رکن اسمبلی سید اعجاز الحق نے کہا ہیٹ ویو کے دوران لوڈ شیڈنگ سے ہونے والی اموات کا پرچہ کے الیکٹرک کے خلاف کاٹا جائے. وزیر بلدیات ناصر شاہ بولے تجویز سے اتفاق کرتے ہیں. اگر لوڈ شیڈنگ سے اموات ہوئیں تو ایف آئی آر کے الیکٹرک کے خلاف درج ہوں گی. وزیر بلدیات ناصر شاہ اور ایم کیو ایم کے اعجاز الحق دونوں ہی ہیٹ ویو کا غلط تلفظ کرتے رہے. 22 مئی سے 27 مئی تک ہیٹ ویوز کی میک شور کی جائے لوڈ شیڈنگ نہ ہو ان دنوں میں، کیونکہ الارمنگ کنڈیشن ہے. دوسرا یہ اس دوران ہیٹ ویو سے اگر کسی کا انتقال ہوتا ہے کہ الیکٹرک کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے. ہیٹ ویو جو ہے ہیٹ ویو کی سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے بالکل صحیح تجویز ہے. اگر اس طرح کی کوئی سلسلہ ہوتا ہے، کوئی بھی خدا نہ خواستہ کوئی کیجلٹی ہوتی ہے، کوئی چیز ہوتی ہے لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے، تو ضرور ایف آئی آر یا جو بھی ایکشن ہے اس میں لیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. کراچی کے علاقے ڈیفنس میں تیز رفتار کار کو روکنے پر ڈرائیور نے گاڑی ٹریفک پولیس اہلکار پر چڑھا دی. ٹریفک پولیس اہلکار کو بونٹ پر بٹھا کر کئی کلومیٹر آگے لے گیا. ہمارے نمائندے کامل عارف اس وقت ٹریفک اہلکار کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں. جی کامل. ڈیفنس میں سعودی الائٹ سگنل کے اوپر اس مقام کے اوپر موجود ہیں جہاں سے ایک گاڑی سوار کو روکنے کی کوشش کی گئی سگنل کی خلاف ورزی کے اوپر. یہ وہ اہلکار ہیں جنہوں نے گاڑی روکنے کی کوشش کی اور یہ ان کے بونٹ کی طرف آئے تو ان کے بونٹ کے اوپر ان کو اس لیے بیٹھنا پڑا کہ اس نے گاڑی نہیں روکی. اور پھر آگے کیا ہوا وہ ان سے جانتے ہیں. 20 تاریخ کو 7 بجے کا ٹائم تھا. جو گاڑی سوار سگنل جمپ کرتے آ رہی تھی تو میں نے اس کو روکنے کا اشارہ کیا. اس نے مجھے گاڑی ہٹ کی. اپنی سیف سائڈ کرنے کے لیے میں نے بانٹ کے اوپر چھلانگ لگائی اور وہ مجھے 5 سے 6 منٹ تک وہ آگے تک لے گیا جہاں شجاعت کی 20 اسٹریٹ ہے. وہاں جا کے اس کی میں نے چابی نکالی. پھر بھی اس نے اسٹارٹ کرنے کی کوشش کی لیکن میں نے اس کو اسٹارٹ کرنے گاڑی نہیں دی اور اس کے بعد میرے افسران بھی پہنچ گئے تھے. اچھا، پھر مقدمہ درج کرایا گیا؟ جی بالکل، ایف آئی آر کرا دی اس کے اوپر. ایک افسوسناک واقعہ ہوا کہ سگنل کی وائلیشن کے اوپر جو ایک اہلکار کی زندگی کو داؤ پہ لگایا گیا اور اس کا مقدمہ درج کر لیا گیا. پاک انگلینڈ پہلا T20 آج کھیلا جائے گا لیڈز میں. وقفے سے بارش جاری ہے. محکمہ موسمیات نے میچ کے اوقات میں بھی برسات کی پیشگوئی کر دی. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے زاہد نور. بالکل، پاکستان اور انگلینڈ کے مابین T20 سیریز کا پہلا میچ آج لیڈز میں کھیلا جانا ہے، لیکن لیڈز میں بارش نے ڈیرے ڈال رکھے صبح سے اور محکمہ موسمیات کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق آج پورا دن بارش رہے گی. شائقین ہیں وہ پہلے ہی میدان میں پہنچ چکے ہیں، بہت ایکسائٹڈ بھی ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اتنے جلدی کیوں آئے. پاکستان اور انگلینڈ کا میچ ہے، یہاں ہم 4 گھنٹے کی ڈرائیو لندن سے کر کے آئے اور بہت ایکسائٹڈ ہیں ہم میچ کے لیے، لیکن موسم ساتھ نہیں دے رہا. بس یہی دعا کر رہے ہیں کہ 1-2 گھنٹے اللہ مہلت دے، یہ میچ ہونا چاہیے. میچ کے اوقات میں 80 سے 90% تک بارش کا امکان ہے. ہو سکتا ہے کہ شام تک موسم اپنا موڈ بدل لے اور میچ جو ہے وہ ہونے کا امکان ہو جائے. ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AVNews.tv اور دیکھتے رہیے AVN News.